ميم زبر ما. ميم زبر ما. واو ألف زبر وا. وألف زبر و. ما وا. ما و. مم. زايا زرزي. زايا زي. موازي. موازي. نون بشنو. نون بشنو. ها उल्टा पेश हो. حاول تبشو. मवाजीनुहु. موازينه. पढ़ के सुना बेटा. ميم زبر ما. و. ألف زبر و. ما و. मवा ठीक आगे. زايا زي. हम्म. موازي. हम्म. ये बेटा. نون بشنو. موازينه. जी मवाजीनु. नून पेशनो. موازينه. मवाजीनु. आगे. حاول تبشو. हम्म. موازينه. मवाजीनुहु. मवाजीनुहु. अच्छा ये पढ़े बेटा या वाव जबर याव. يا واو زبر يوم. जबर मा. ميم زبر ما. यौम. يوم. हमजा जेर ई. همزة زائد. यौम ई. يوم. जालू जेर जिन. زال دو زين. यौम ईदिन. يومئذ. दोबारा सुने बेटा. या वाव जबर यौ. يا واو زبر يوم. मीम जबर मा. ميم زبر ما. यौम. يوم. हमजा जेर ई. همزة زائد. यौम ई. يومئذ. जालू जेर जिन. زال دو زين. नहीं बेटा जालू जेर जिन. زال دو زين. يومئذ. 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 अब पढ़ के सुनाए बेटा. अहमद बेटा. ये. يومئذ. हाँ पढ़े बेटा इसको शुरू से पढ़े. يا واو زبر يوم. जी. ميم زبر ما. يوم. जी बेटा. पढ़े. हमजा ज़ेर की. हमजा ज़ेर की. همزة زائد. यौमئذ. يومئذ. زال ذو ज़िर जिन. زاد دو زين. يومئذ. يومئذ.